औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद बेअदद अल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा और मई के पहले हफ़्ते के साथ हम हाजिर हैं और ये कम से 7 मई के दरमियान में, और इस तरह से हम आपको बताते हैं कि इस हफ़्ता में क्या इस्लामी याददाश्त है हमेशा की तरह से। तो इस्लामी याददाश्त के तौर पर 25 शव्वाल, जो कि तकरीबन 4 मई है, एक आध दिन पहले या बाद में भी हो सकता है। तो 25 शव्वाल को बरवायत शहादत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम है, जो कि 148 हिजरी को हुई। और इसके बाद दूसरी अहम याददाश्त जो हमें अगले हफ्ते के बिल्कुल शुरू में मिलती है, और तकरीबन हो सकता है कि 7 मई को भी यह आ जाए, तो ये 29 शव्वाल होती है। और ये विलादत बासआदत हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम, ये दो अहम वाक़यात हमें इन दिनों में मिलते हैं। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगला मौजू की जानिब, और जो कि ये हफ़्ता आपका कैसा रहेगा। यकम से 7 मई के दरमियान में, और सबसे पहले हमारा जो बुर्ज है वो बुर्ज हमल है, और देखते हैं कि इन दिनों में आपके सितारे किस पोजीशन में और क्या मामलात और क्या हालात हैं। तो इन दिनों में आपका बुर्ज का हाकिम सैयारा यानी कि मरीख अपने फितरती घर में मौजूद है, और जब ये यहाँ पर होगा तो 9 जून तक इसका क़याम रहेगा। यानी कि बुर्ज हमल में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मौजूद है, आप ही के बुर्ज में मौजूद है। जब ये इधर होगा तो हिम्मत, ताकत, बहादुरी, ये सब कुछ आपको देगा, आपके मामलात को बेहतर कर देगा, जादूगरों से आपको निजात देगा, और अब आप अपने दुश्मनों पर हावी हैं। आपके लिए इन दिनों में ये खुशाइन बात है कि आपकी सेहत बेहतर होने के भी इम्कानात बहुत ज़्यादा है। इन दिनों में आप अपने रहनुमा से आप बेहतरीन रहनुमाई ले सकते हैं। यानी कि अगर आपके कोई रूहानी रहनुमा है और वो आपको किसी भी बारे में गाइड करते हैं और आपके रहनुमाई करते हैं, तो ये अय्याम ऐसे हैं कि आप उनसे बिल्कुल रहनुमाई ले सकते हैं। वजह उसकी ये है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा इन दिनों में ताकत में है, जैसा हमने बताया कि 9 जून तक इसका क़याम यहाँ पर रहेगा। अब इस दौरान में कोई असदी दोस्त यानी ऐसा शख्स जिसका ताल्लुक़ बुर्ज असद से हो यानी लियो से है, तो वो आपकी भरपूर मदद करेगा किसी भी अहम मामले में। अगर कोई ऐसी वो रुकावट, कोई परेशानी, कुछ ऐसे मामला तो जो कि आपके लिए परेशानी का बाइस है, तो वो दोस्त आपकी भरपूर मदद करेगा। इन दिनों का लकी अदद 9 और 6 है। ये अदद आपको फ़ायदा दे सकते हैं। दोस्तों के दरमियान में ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं इन दिनों में, यानी कि आपकी एकदम से गुस्से की आदत और एकदम से झगड़ने की आदत आपके मामलात को ख़राब कर सकते हैं। इन दिनों में आप कोई मुआहदा ना करें तो आपके लिए अच्छा होगा। लेकिन ये वो अय्याम है कि जब आपके सितारे बड़े पावरफुल कंडीशन में हैं, और इस दौरान में एक अहम नज़र जो पैदा हो रही है, बन रही है, तो वो 7 मई को बन रही है, और शम्स और ज़ुहर की तस्दीस है। ये इशारा दे रही है कि इन दिनों में अगर आप सरमायाकारी करना चाहते हैं, किसी से माली फ़ायदा लेना चाहते हैं, और ख़ास तौर से बुज़ुर्ग ख़वातीन इन दिनों में आपको माली फ़ायदा दे सकती हैं। और इन दिनों में अगर आप चाहें तो नए काम की इब्तिदा भी कर सकते हैं। वजह उसकी ये है कि यह अय्याम आपके लिए बेहतर है, और 7 मई को मंगल का दिन होगा, तो उस दिन अगर आप सदका भी दें अपने बुर्ज के मुताबिक, तो आप आने वाली किसी भी परेशानी, मुसीबत, हादसा से बच जाएंगे। सदका हमने आपको अमूमन बताया है कि कलेजी 9 अदद आप रात को 8:30 से 9 बजे के दरमियान में उसके 9 पीस करें और कहीं पर डाल दिया करें, तो आप अपने सितारे में एक तो ताकतवर हो जाएंगे, मज़ीद ज़्यादा हो जाएंगे। आपके सितारे की क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेहतरीन किस्म से इस वक्त मौजूद है, और इसकी क़ुव्वत आपके साथ है और भरपूर साथ है। तो आप बहुत ज़्यादा इन दिनों में अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा है, और ज़ोहरा इन दिनों में यानी कि यकम से 7 मई के दरमियान में किन हालात और किन मामला से गुजर रहा है, तो ये सैयारा इशारा दे रहा है कि इन दिनों में आप अपने बुज़ुर्गों से मशवरा लाजमी करें, अपने बुर्ज के मुताबिक सदका ज़रूर दें, चूँकि सदका रद्द भला है। ये अयाम ऐसे हैं कि अगर आप अपने महबूब को
کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں نکاح کا، شادی کا، دوستی کا، کسی بھی طریقے کا، تو یہ ایام آپ کو بالکل فیور کر رہے ہیں۔ یہ دن ایسے ہیں کہ جب آپ بگڑے ہوئے کاموں کو سدھار سکتے ہیں۔ ملازمین کے متعلق تو ایسا ہے کہ آپ ان پر فی الوقت بھروسہ نہ کریں، چونکہ ملازمین پر اگر آپ نے بھروسہ کیا تو وہاں سے آپ کو دھوکہ مل سکتا ہے۔ کاروباری حضرات کے لیے یہ ہفتہ بہتر ہے اور اچھی پیغامات لے کر آ رہا ہے۔ بزرگوں کی صحت کا خیال رکھیں گے ان دنوں میں۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ بزرگوں کی جانب سے کچھ صحت کی خرابی کا احتمال ہے، اور آپ بہتر حکمت عملی اختیار کر کے آئندہ آنے والے ایام کو اور آئندہ آنے والے چند ماہ کو یا سالوں کو بہترین بنا سکتے ہیں۔ یعنی کہ ان دنوں میں کی گئی منصوبہ بندی اور بہترین پلاننگ آپ کو ترقی دے سکتی ہے آئندہ زندگی کے لیے۔ کاروباری معاملات ان دنوں میں بہت اچھے اور بہت عروج پر جا سکتے ہیں۔ یہ وہ ایام ہیں کہ جب آپ کسی دوست سے مدد لے سکتے ہیں اور مالی مدد لے سکتے ہیں۔ ان سے جب آپ مالی مدد لیں گے تو آپ اپنے معاملات کو بہتر طور پر چلا سکیں گے، اور ان سے لیا گیا یہ قرض یا کچھ رقم انشاءاللہ آپ بہت جلد واپس لوٹا سکیں گے۔ یہ دن ایسے ہیں کہ حصول مال و دولت کے لیے آپ کے رستے آسان کر دیتے ہیں۔ پہلے سے طریقہ کار آپ تبدیل کریں کاروبار کی نوعیت کا، تو آپ اس میں بہت بہتری لا سکتے ہیں۔ انعامی اسکیموں میں حصہ لینے کے لیے یہ ایام بہتر ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ تھا کہ برج ثور کے لیے، اور ان دنوں میں آپ اپنے برج کے مطابق صدقہ ضرور دیا کریں۔ جیسے ہم نے عموماً آپ کو بتایا ہے کہ آپ کے برج کے مطابق صدقہ سوجی، شکر، آٹا یا گندم لے لیں، یا پھر آپ اس میں چاول مکس کر لیں۔ آپ یہ صدقہ جمعہ کے روز دن کو 1:15 سے 2 بجے کے درمیان میں آپ کہیں پر بھی کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیں، تو اس صدقہ کی برکت سے آنے والی کوئی بھی پریشانی، مصیبت، حادثہ، یا فی الوقت موجود آپ اگر کسی پریشانی، مصیبت، حادثہ میں الجھے ہوئے پریشان ہیں، تو اس صدقہ کی برکت سے آپ اس پریشانی، مصیبت، حادثہ سے انشاءاللہ تعالیٰ نکل پائیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے گا۔ یہ مسلسل آپ صدقہ کیا کریں، اور والدین بچوں کے لیے خود یہ صدقہ کر سکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں پیدا فرمائیں گے۔ اور یہ تھا ہمارا ٹورس یعنی کہ برج ثور سے متعلق کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ ہمارا اگلا برج ہے برج جوزا، جسے جیمنائی کہا جاتا ہے۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے، اور مرکری اور زائچہ آپ کا کشید کیا، جو کہ ہم نے 1 سے 7 مئی کے درمیان میں، اور دیکھا کہ آپ کے ستارے کن حالات میں، کن معاملات میں، اور کیا آپ کو اشارات دے رہے ہیں۔ تو ہمیں پتہ یہ چلا کہ اس ہفتہ میں یعنی کہ ان دنوں میں 1 سے 7 مئی کے درمیان 2024 میں آپ اپنی صحت کی طرف سے آپ بالکل بھی لاپرواہی نہیں کریں گے۔ خدا نخواستہ اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کی وہ صحت مزید بگڑتی جائے گی۔ آپ اپنی صحت کو لے کر صدقہ ضرور دیں ان دنوں میں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جو زائچہ میں اس وقت آپ کے سیارے ہیں صحت سے متعلق، وہ کچھ ہمیں کمزور نظر آ رہے ہیں اور وبال یافتہ بھی نظر آ رہے ہیں۔ اگر آپ نے ذرا بھی لاپرواہی کی تو خدا نخواستہ آپ کی صحت مزید بگڑتے ہی چلی جائے گی۔ ملازمتی امور، ایسے افراد جو کہ کسی محکمہ میں ملازم ہیں اور اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں، تو ان کو افسران بالا سے کچھ محتاط رہنا ہوگا۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ بعض ایسے بھی لوگ ہیں کہ جن کا افسران بالا سے کچھ نہ کچھ ٹکراؤ چل رہا تھا، تو آپ کو فی الوقت یہ ہفتہ بہت زیادہ خاموشی سے گزارنا ہوگا۔ ذرا سی غفلت آپ کے لیے بڑا مسئلہ کھڑا کر سکتی ہے۔ ان دنوں میں حکام بالا سے بھی آپ کا تعاون رہے گا، یعنی کہ ایسے افراد جو کہ کسی بھی ادارہ میں کام کر رہے ہیں، تو وہ اپنے ماتحت سے کچھ نہ کچھ فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں، لیکن محتاط رویہ کے ساتھ، اور کوشش کریں کہ یہ وقت زیادہ خاموشی سے گزاریں تو بہت بہتر ہوگا۔ اندرونی یا بیرون ملک آپ کا سفر ان دنوں میں مبارک ثابت ہو سکتا ہے، اور کاروباری طور پر بھی کیا گیا سفر اشارے دے رہا ہے کہ آپ کے لیے یہ ہفتہ بہتر اور بہترین ثابت ہو سکتا ہے۔ قریبی رشتہ دار یعنی کہ خصوصاً بہن بھائی وغیرہ کی طرف سے بھی آپ کو کوئی اچھی خبر ملنے کی امید کی جا سکتی ہے۔ یہ دن ایسے ہیں کہ جب بہن بھائیوں کے لیے آپ کے جو ستارے ہیں آپ کی فیور میں جا رہے ہیں، ان دنوں میں اپنے ہوش و حواس سے کام لیں اور دشمنوں پر نگاہ بھی رکھیں، ورنہ نقصان کا خطرہ ہے۔ اور یہ ایام ایسے ہیں کہ جب آپ کوئی نیا کام شروع کرنے لگے تو آپ کو فیور دے رہے ہیں، اور خاص طور سے ان دنوں کے
इस हफ्ते के आखिरी अय्याम यानी 6 और 7 मई आपके लिए फेवरेबल है और ये आपको कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ फ़ायदा दे रहे हैं। अपने रोज़मर्रा के कामों को आप इसी तरह से जारी रखें और वो काम जो कि गुज़िश्ता दिनों आपने मसरूफ़ियत की वजह से छोड़ दिए थे, तो इन दिनों आप उन कामों की तकमील कर लें। ये अय्याम ऐसे हैं कि आप अपने रुके हुए कामों को अंजाम दे सकते हैं। अपने बुर्ज के मुताबिक आप सदका ज़रूर दें, और सदका हमने मिक्स दाना आपका बताया है जो बुध के दिन है, और वक्त इसका दिन को 1:15 से 2 बजे के दरमियान में है। और इस हफ्ते आपका इसमें इलाही अस्तगफिरुल्लाह या अल्लाह या काफ़ी मुहिम्मात ये आपका बनता है, और ये इसमें इलाही आपने 111 बार फजर में विर्द करना है। तो इसकी बरकत से अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमा देगा। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर है, और कमर इन दिनों में किन हालात और किन मामलात से गुजर रहा है। यकम से 7 मई के दरमियान तक का हम आपका जायचा कशीद करते हैं, और उसमें हम जायचे में आपके सितारों की पोजीशन देखते हैं कि क्या अहकामात हैं। तो ये इस जायचा हमारा बता रहा है कि इन दिनों में आप माजी की गलतियों से सबक सीखें, और दोस्तों के साथ आप मिलजुल कर रहे हैं, लेकिन उनको अपने राज ना बताएं। अगर आपने उनको अपने राज बताए तो फिर मामला पहले से भी ज़्यादा संगीन हो जाएंगे। आप खुश इखलाक रवैया अपना रखें, मुलाजमीन से आप अपना रवैया बहुत अच्छा रखें। नए दोस्त बनाने के ये अय्याम हैं, यानी कि इन दिनों में आपके नए दोस्त बन सकते हैं। किसी तकरीब में आपको जाने का मौका मिल सकता है। जल्दबाजी से आप गुरेज करें, क्योंकि आप हर काम में चाहते हैं कि बहुत जल्दी हो जाए, और फिर आपको नुकसान पहुंचने के इम्कान ज़्यादा हैं। इन दिनों में आप नया कारोबार शुरू कर सकते हैं, और इस हफ्ते के आखिरी दिन आपके लिए बहुत बेहतर साबित हो सकते हैं। कारोबारी लोगों के लिए ये हफ्ता बेहतर है, और ऐसे अफराद जो कि नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं और उनका ताल्लुक बुर्ज सरतान से है, तो वो भी नया कारोबार शुरू कर सकते हैं। इन दिनों में आप किसी अजीज़ अकारीब रिश्तेदार से भी मिल सकते हैं, और उनसे मिलकर आपको कुछ ऐसी बातें ख़ास पता चलेंगी कि जिसमें आपके चारों तबक रोशन हो जाएंगे, यानी कि कुछ ऐसी राज की बातें मिल सकती हैं। ये अय्याम ऐसे हैं कि जिनमें आपको किसी तकरीब में जाने का मौका मिल सकता है, और वहाँ पर आप कुछ अजीज़ अकारीब रिश्तेदारों से भी मुलाकात कर सकते हैं। बड़ी उम्र के लोगों के साथ आप मिलकर कुछ वक्त गुजारें और उनकी मदद करें, और उनके वैसे भी आप मदद कर सकते हैं, माली मदद भी कर सकते हैं, और कुछ वक्त आप उनको दें, तो वहाँ से आपको बहुत सा फ़ायदा मिल सकता है, और बहुत सारी ऐसी दुआएं जो कि उनके दिल से निकलेंगी और आपके रास्ते आसान कर देंगी। तो ये उन बुज़ुर्गों की तरफ से एक आपको कहने रूहानी तोहफ़ा होगा। और इन दिनों में आप अपने बुर्ज के मुताबिक इसमें इलाही का विर्द ज़रूर करें, और जब आप वो इसमें इलाही करेंगे तो आपका है या हय्यो या कय्यूम, और तादाद इसकी 108 बार है, और ये फजर और इशा के वक्त में करें तो आपको इससे फ़ायदा ज़्यादा होगा। तालिब इल्मों के लिए ये हफ़्ता बहुत बेहतरीन साबित हो सकता है, और आप अपनी तालीमी सरगर्मियों को जारी रखें तो इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। और अपने इस वक्त को ज़ाया ना करें। अगर आपने वक्त ज़ाया कर दिया तो फिर नुकसान आपके सर पर मौजूद है। यानी कि ये हफ़्ता इशारा दे रहा है तलबा के लिए, और कामयाबी का हफ़्ता साबित हो सकता है। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज असद, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा शम्स है। आपका जायचा कशीद करते हैं, जायचा बनाते हैं, जो कि यकम से 7 मई के दरमियान। और आपके बुर्ज के सितारे किस हालत में हैं, क्या आपको इशारे दे रहे हैं, क्या फ़ायदे हैं और क्या कोई नुकसान है, कब आपको मोहतात रहना चाहिए, तो एक नज़र हम उस पर डालते हैं। इन दिनों में आपके बुर्ज के हाकिम सैयारे बहुत अच्छी पोजीशन में हैं, और इशारे दे रहे हैं कि यह हफ़्ता आपका बहुत ज़्यादा बेहतरीन साबित हो सकता है। इन दिनों में आपकी सेहत बेहतर रहने के इम्कानात हैं, और अगर आपको कुछ ऐसे मामलात हैं जो कि दिल से मुतालिक हैं, जिगर से मुतालिक हैं, मैदे से मुतालिक हैं, तो इन मामलात में बेहतरी आ सकती है। इन अमराज से आपको निजात मिल सकती है, या फिर ये अमराज शिद्दत ख़त्म करके और बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। इन दिनों में अपने बिगड़े हुए मामलात को आप
सुलझा सकते हैं, कोई ऐसी बात जो कि बिगड़ चुकी है, यानी कि आपके खातून खाना से अगर मामलात या शरीक हयात से मामलात आपके लड़ाई झगड़े की तरफ चल रहे थे, नाराज़गी की तरफ चल रहे थे, बहन भाइयों से, अजीज़ अकारिब से, तो ये हफ्ता इशारा दे रहा है कि आप उनसे अपने मामलात को बेहतर कर लें। ये दिन ऐसे हैं कि जब आप हिम्मत, बहादुरी, ताकत के साथ सब कुछ कर सकते हैं, और इन दिनों में आपके सितारे बहुत मजबूत हैं। इन दिनों में किया गया सफ़र आपको फ़ायदा देगा, और सफ़र कारोबारी गर्ज से किया गया हो तो वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। इज़्ज़वाजी ज़िंदगी आपकी खुशगवार नज़र आती है, और इज़्ज़वाजी मामलात भी, यानी कि घरेलू आपके मामलात भी सुधरते हुए ही नज़र आते हैं। वालिदैन को अपनी औलाद की तरफ से कुछ खुशी मिलने के इम्कानात इन दिनों में है, और वालिदैन के साथ मिलकर आप सैर व तफरीह का भी प्रोग्राम बना सकते हैं, यानी कि बच्चों के साथ आप कहीं पर सेहत अफ़ज़ा मकाम की तरफ भी जा सकते हैं। और ये अयाम ऐसे हैं कि जब आप देखेंगे कि आपके कुछ ऐसे दोस्त हैं जो कि आपके बहुत ज़्यादा करीब हो चुके हैं, और वो आपकी किसी भी तरीके से इमदाद करने के लिए, मदद करने के लिए तैयार हैं, और आपके बिगड़े हुए मामलात को दुरुस्त करने की जानिब भी वो आपकी मदद कर सकते हैं। 7 मई को जो मंगल का दिन होगा, शम्स की तस्दीस है सैयारा ज़ुहल के साथ, और ये तस्दीस ऐसी है कि इशारा दे रही है कि इज़्ज़त, माल, दौलत के जितने भी आपके मामलात हैं वो बेहतरी की तरफ आ सकते हैं। ख़ास तौर से अगर कोई ऐसा मसला जो कि वालदा की जानिब से वरासी जायदाद का मसला है, तो वो भी हल होता हुआ नज़र आ रहा है। ये दिन ऐसे हैं कि जब आप इज़्ज़त, माल, दौलत के लिए कुछ भी करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको उससे फ़ायदे ही फ़ायदे नज़र आते हैं, और आप अपने बुर्ज के मुताबिक एतवार के दिन का सदका ज़रूर दिया करें। हमने बताया है कि जानवरों को आप गोश्त डाल दें, किसी भी जानवर को गोश्त, खुद जानवर को गोश्त डाल दें, और वक्त इसका दोपहर का है 1:15 से 2 बजे के दरमियान। तो इस सदक़े की बरकत से अल्लाह ताला आपको हिफ्ज़ व अमान में रखेगा, आने वाली किसी भी परेशानी, मुसीबत, हादसा से बचा कर रखेगा। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज शुमला, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अतारुद है, और मरकरी ये सैयारा है। और देखते हैं कि जायचा में आपके बुर्ज का हाकिम ये सैयारा किन हालात और किन मामलात से गुजर रहा है। और जायचा कशीद किया हमने यकम से लेकर 7 मई 2024 का, और इसमें आपके सितारों की पोजीशन देखी कि आपके सितारे क्या कह रहे हैं। तो ये सितारे इस हफ्ता के इशारा दे रहे हैं कि मुश्किलात को भूल जाइए, अब आसानी के दिन आपके लिए शुरू हो चुके हैं, कामयाबी आपके नज़दीक तर है, आपको सब कुछ बेहतर और बेहतरीन होने वाला है। आप पर अगर कोई इल्ज़ाम था तो वो इल्ज़ाम भी अब ख़त्म हो चुका है, धुल चुका है। आपके नेक नामी के अय्याम हैं। ये दिन ऐसे हैं कि जब आप अपने आप को पहले से ज़्यादा ताकतवर महसूस करेंगे। आपके दुश्मन दोस्त बनते हुए नज़र आ रहे हैं, और सितारे आपके हक में हैं चूँकि, तो अब आपके माली मामलात भी बेहतरी की तरफ आ रहे हैं। वो अफराद जिनका ताल्लुक बुर्ज शुमला से था और वो अब तक बेरोज़गार थे या उनके माली मुश्किलात चल रही थी, तो इन दिनों में उनके माली मुश्किलात भी हल होती हुई नज़र आ रही हैं। ये अय्याम भरपूर आपको फ़ायदा ही फ़ायदा दे रहे हैं। कारोबारी तौर पर भी आपकी पोजीशन मुस्तहकम रहेगी, और आपके कारोबारी मामलात भी पहले से बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं। इन दिनों में आप घर में कोई तकरीब भी मुनक़द कर सकते हैं, अपने दोस्त अहबाब को, अज़ीज़ रिश्तेदारों को मदऊ कर सकते हैं, और आप उनके साथ घुल मिल कर बैठेंगे तो आप ज़हनी तनाव से, दबाव से भी बाहर आ सकते हैं। इन दिनों में आप अपनी सेहत का, जिस्मानी सेहत का ख्याल रखें। ब्लड प्रेशर, शुगर और इसी तरीके से ज़हनी तनाव से आप बाहर निकलने की कोशिश करें, और अगर उनके लिए आप कोई मेडिसिन ले रहे हैं उनसे सेहत याबी के लिए, तो आप इन दिनों में बिल्कुल भी सुस्ती ना करें, और उस मेडिसिन से बिल्कुल आप लापरवाही ना करें। ये दिन ऐसे हैं कि जब आपको ज़हनी और जिस्मानी थकावट भी हो सकती है, तो उसके लिए आप रेस्ट करें, और अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ ही आसानियाँ पैदा फरमाएँ। इन दिनों में ख़वातीन फ़िरोज़ी लिबास इस्तेमाल कर सकती हैं, फ़िरोज़ी वगैरह यानी फ़िरोज़ा का इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़वातीन और हज़रात दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दिनों में पहना गया फ़िरोज़ा आपको इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा देगा। ये नगीना कब, किस वक्त, कैसे पहने, तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर वक्त इसका मालूम कर सकते हैं। हम आपको बिल्कुल एक्यूरेट वक्त और दिन बता देंगे जिसके वक्त में पहनने से आपको इससे भरपूर फ़ायदे ही फ़ायदे मिल सकते हैं। आप अपने बुर्ज के मुताबिक सदका ज़रूर दिया करें। हमने 12 बार बताया कि आप मिक्स दाना
آپ ضرور دیا کریں، اور یہ بدھ کا دن ہے، اور بدھ کے دن آپ دن کے وقت میں 1:15 سے اور 2 بجے کے درمیان میں یہ آپ صدقہ ضرور دیں، تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ ہمارا اگلا برج ہے برج میزان، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ ہے، اور لبرا والوں کے لیے جو ہم نے ذائچہ کشید کیا 2024 مئی 1 سے 7 مئی کے درمیان، اور اس میں آپ کے ذائچے کے مطابق پوزیشن دیکھیے سیارہ گان کی کہ وہ آپ کو کیا کہہ رہے ہیں۔ یہ ہفتہ ایسا ہے کہ آپ کے سیارے اس ذائچہ کے مطابق تو اچھے نہیں ہیں، کمزور پوزیشن میں ہیں۔ اس ہفتہ میں آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنا ہوگی، خاص طور سے کہ کچھ ایسے دوست ہیں آپ کے جو کہ آپ کو غلط گائیڈ کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ کی جو پلاننگ ہے اس پلاننگ سے آپ کو ہٹا سکتے ہیں، اور پھر وہ کوئی ایسے الٹے سیدھے مشورے دے سکتے ہیں کہ جن سے آپ کو کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ ان دنوں میں آپ سفر نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے، سفر کرنا آپ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ ایک مخالف ایسا ہے، سازشی شخص ہے جو کہ آپ کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، چاہے مگویاں کر رہے ہیں، لوگوں میں آپ کے خلاف باتیں پھیلا رہے ہیں، تو آپ اس کا پتہ لگائیں، اور پھر اس سے آپ اسے ایک تو سختی سے اس کے ساتھ نمٹیں، اور پھر اس سے آپ کنارہ کشی اختیار کر لیں، اور کوشش کریں کہ کوئی ایسی بات آپ اس سے نہ کریں کہ کل کو آپ کے لیے ہی وہ پریشانی کا باعث بنے۔ ان دنوں میں آپ فضول خرچی سے گریز کریں۔ شریک حیات سے وابستہ توقعات ان دنوں میں ہمیں پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، لیکن کچھ ایسے معاملات ہیں کہ جن پر کہیں نہ کہیں آپ کی تھوڑی سی بحث و تکرار ہو سکتی ہے۔ آپ کوشش کریں کہ خاموشی سے اس وقت کو گزاریں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ ہفتہ اشارہ دے رہا ہے کہ آپ کے لیے بہت ساری چیزیں اچھی نہیں ہیں۔ آپ لین دین کے معاملات میں بھی ان دنوں میں اجتناب کریں، اور لین دین کے معاملات ان دنوں میں نہ کریں تو زیادہ اچھا ہے، خاص طور سے مالی لین دین۔ یہ دن ایسے ہیں کہ ان میں آپ کوئی تحریری معاہدہ نہ کریں، کوئی ایگریمنٹ نہ کریں۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ آپ کے ستارے ہی اچھے نہیں ہیں۔ خواتین زیورات اور قیمتی لباس اور قیمتی اشیاء، الیکٹرانکس کی اشیاء کی خریداری بھی نہ کریں۔ ہر کام کو سوچ سمجھ کر کریں تو زیادہ بہتر ہوگا، اور آپ مخالفین کو موقع نہ دیں کہ وہ آپ کے قریب آ کر اور آپ سے باتیں کر کے یا آپ کے راز جان کر اور پھر لوگوں میں آپ کی برائی کرتے پھریں۔ یہ وہ ایام ہیں کہ پھر ہم بتا رہے ہیں کہ ستارے آپ کی اچھی حالت میں نہیں ہیں، تو آپ ان دنوں صدقہ ضرور دیں۔ اور صدقہ ہم نے کئی بار آپ کو بتایا کہ آپ کے برج کے مطابق جو آپ کا صدقہ بنتا ہے، تو وہ صدقہ آپ کا بنتا ہے کہ آپ سوجی، شکر اور آٹا لیں، اور جمعے کا دن آپ کا مبارک ہے، صدقے کا دن ہے، اور اس میں وقت جو ہوگا 1:15 سے 2 بجے کے درمیان میں، اور آپ یہ چینی، سوجی، آٹا یا اس میں چاول بھی مکس کر سکتے ہیں، کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیں، تو اس صدقے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے گا، اور کسی بھی پریشانی مصیبت سے بچا کر رکھے گا۔ جمعہ کے دن جتنا ہو سکتا ہے درود پاک کا بھی ورد کیا کریں۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ مریخ ہے، اور برج عقرب کے لیے یہ ہفتہ ملے جلے اثرات رکھتا ہے، یعنی کہ نہ تو یہ ہفتہ اتنا اچھا ہے کہ ہم کہہ سکتے ہیں بہت خوب اچھا ہے، اور نہ یہ اتنا برا ہے کہ ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ خوف زدہ ہو جائیں۔ تو یہ ہفتہ ملے جلے رجحانات سے ہے۔ ان دنوں میں آپ مایوسی اور بدگمانی کو اپنے سے نکال کر باہر پھینک دیں۔ اہل خانہ کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، عزیز اقارب کے ساتھ آپ سیر و تفریح کا پروگرام بنا سکتے ہیں، اور کسی ایسی جگہ پر جا سکتے ہیں جہاں پر آپ اپنی ذہنی تھکاوٹ کو چھٹی کے دن آپ ختم کر سکیں، اور آپ فریش ہو جائیں، اور پھر اس کے بعد نئے ہفتے کے شروع میں پھر آپ ایک نئی انرجی کے ساتھ اپنے کاموں کو انجام دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کارکردگی پہلے سے زیادہ بہتر ہو جائے گی۔ آپ کچھ معاملات میں اپنے قریبی دوستوں سے اور بااعتماد دوستوں سے آپ مشورہ بھی کر سکتے ہیں کسی بھی معاملے کے حل کے لیے، چونکہ ان دنوں میں جو الجھن ہے اور جو پریشانی ہے ان سے نکلنے کے لیے واحد ذریعہ آپ کے مخلص دوست ہیں،
اور اپنے مخلص دوستوں سے آپ ضرور مشورہ کریں۔ یہ ایام بتا رہے ہیں اور ذائچے میں ستارے بتا رہے ہیں کہ آپ اپنے روحانی رہنما کی جانب بھی رجوع کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کے والدین حیات ہیں تو آپ اپنے والدین کے قریب بھی جا سکتے ہیں، ان کے پاس بیٹھ کر کچھ وقت گزاریں اور ان سے آپ کچھ باتیں کریں، تو آپ کو ذہنی آسودگی حاصل ہوگی، بہت زیادہ آپ اپنے آپ کو فریش محسوس کریں گے۔ یہ دن ایسے ہیں کہ ان دنوں میں اگر آپ نے کہیں پر بھی سرمایہ کاری کی تو آپ کو خدا نخواستہ نقصان کا اندیشہ ہے۔ ان دنوں میں نیا کاروبار شروع کرنا آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہے، اور ایسا بھی ہے کہ اگر ان دنوں میں اگر آپ نے کسی کو قرض دیا تو وہ قرض آپ کا ڈوب جانے کے امکانات ہیں، اور آپ کو نقصان کے اندیشے بہت زیادہ نظر آتے ہیں۔ ان دنوں میں خواتین سرخ رنگ کے اور میرون کلر کے لباس کا استعمال نہ کریں، اور ایسی اقربی خواتین جو کہ اپنے بچوں کے مستقبل کے بارے میں پریشان تھیں، تو ان دنوں میں وہ کوئی نئی منصوبہ بندی کر سکتی ہیں، کوئی ایسے لاہ عمل، کوئی ایسا پلاننگ کر سکتی ہیں کہ جس سے ان کے بچوں کے لیے بہترین راہیں کھل جائیں اور ان کے بچے ترقی کر سکیں۔ یہ اقربی والدین کے لیے بھی خوشگوار ہفتہ ہے، اور والدین کی اولاد سے وابستہ توقعات بھی ان دنوں میں ہمیں پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ یہ ایام ایسے ہیں کہ آپ سرخ رنگ کی تسبیح پر یا عقیق پر یا یاقوت پر آپ اپنے برج کا اسم الہی بھی ورد کر سکتے ہیں، اور یہ روحانی تسبیح آپ کو ہمارے ادارہ سے ہدیتاً مل جائے گی، جس پر آپ حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، اب اس ہفتے کا آپ کا برج کا اسم الہی ہے، یہ آپ ورد کریں گے، اور آئندہ کے لیے بھی اگر یہی اسم الہی ورد کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیوں کے دروازے کھول دیں گے، اور تعداد اس کی ہے 500 بار، اور وقت اس کا پڑھنے کا ہے فجر کا، یا آپ ظہر کے وقت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہمارا اگلا برج ہے برج قوس، اور جسے سیجیٹیریس کہا جاتا ہے، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری ہے، جوپیٹر ہے، اور ہم نے ذائچہ کشید کیا آپ کا 1 سے اور 7 مئی کے درمیان میں، اور دیکھا کہ آپ کے ذائچے کے ستارے کیا کہہ رہے ہیں، کیا احکامات دے رہے ہیں، اور کیا آپ کو اشارات دے رہے ہیں۔ تو ذائچے کے مطابق یہ ہفتہ آپ کا بہترین ہے اور بہتر گزر سکتا ہے۔ آپ اپنی خامیابی کو نظر ڈالیں، اپنی خامیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ نے اپنی خامیوں کو دور کر لیا تو آپ پوشیدہ طور پر آپ میں چھپی ہوئی صلاحیتیں وہ ظاہر ہو سکتی ہیں۔ آپ کے سب کام حسب منشا طے پا جانے کے امکانات ہیں۔ ان دنوں میں آپ کے مقاصد ایک ایک کر کے اور خواہشات ایک ایک کر کے پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ یہ وہ دن ہے کہ جب آپ کامیاب سے کامیاب تر شخص ثابت ہو سکتے ہیں، اور اپنے خاندان، برادری، حلقہ احباب میں آپ اچھی شہرت کے حامل بھی ہو سکتے ہیں۔ اس ہفتے کے ستارے آپ کی فیور میں جا رہے ہیں، اور ان دنوں میں اگر آپ کوئی منصوبہ سازی کرتے ہیں، کوئی بہتر لاہ عمل تیار کرتے ہیں آئندہ ترقی کے لیے، آئندہ کاروباری اور مالی معاملات کو بہتر بنانے کے لیے، تو ستارے آپ کی فیور میں ہیں۔ ان دنوں میں اگر آپ مستقل مزاجی سے لگے رہیں اور اپنے کاروبار یا اپنے منصوبے کی جانب آپ لگے رہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ یقینی طور پر کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ یہ وہ ایام ہے کہ جب کوئی نئے دوست بن سکتے ہیں، اور ان دوستوں سے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ یہ دن اشارہ دے رہے ہیں کہ تھوڑا بہت ان دنوں میں آپ کے گھریلو طور پر معاملات ذرا بگڑ سکتے ہیں، لیکن وہ وقتی طور پر ہوں گے۔ آپ کو بہت تحمل مزاجی سے، نرم رویے سے ان معاملات کو حل کرنا ہے، اور اگر آپ نے تھوڑی سی بھی سختی کا مظاہرہ کیا یا سخت زبان استعمال کی یا لہجے میں سختی لے کر آئے، تو وہ مسئلہ آپ کا بگڑتا ہی بگڑتا جائے گا، اور پھر وہ کافی وقت لے گا سدھرنے میں۔ بہتر ہے کہ تھوڑا سا حکمت عملی سے کام لیں، اور اس مسئلے کو فوری طور پر آپ سدھار سکتے ہیں۔ ان دنوں میں آپ کی طبیعت میں مایوسی اور بے چینی کا عنصر بھی رہے گا، لیکن وہ سب کچھ وقتی طور پر ہوگا۔ آئندہ کے دن ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ آپ کے لیے خوش بختی کی علامات ہیں، اور یہ وہ ایام ہے کہ جب آپ اپنا صدقہ ضرور دیں۔ صدقہ ہم نے کئی بار آپ کو بتایا ہے کہ جمعرات کے دن آپ سوجی، شکر، آٹا یا چاول یا گندم اس میں مکس کر لیں۔ وقت آپ کا 1:15 سے 2 بجے کے درمیان میں ہے، اور یہ کیڑے مکوڑوں کو آپ ڈالیں۔ مقدار کا کوئی تعین اس میں نہیں ہے، جتنی مقدار آپ ڈال سکتے ہیں اتنا دیں، تو اس صدقے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والی پریشانی، مصیبت، حادثہ سے بچائے گا۔ آپ کا برج کا اسم الہی استغفر اللہ، یا اللہ، یا دیانو، یا حنانو، یا منانو۔
یہ اس میں الہی ہے، اور یہ تعداد آپ 313 بار کریں اور یلو کلر کی یعنی کہ عقیق زرد کی تصویر پر آپ کریں گے تو آپ کو اس سے بھرپور فائدے ہی فائدے ملیں گے، اور یہ روحانی طاقت والی تصویر آپ کو ہمارے ادارہ سے ہدیتاً مل سکتی ہے، اور یہ 33 اور 100 دانے کی ہے۔ آپ یہ تصویر منگوانے کے لیے ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ہماری ٹیم پہلی فرصت میں آپ کو جواب دے دے گی۔ آپ کے برج کے ستارے ہم دیکھتے ہیں اور ذائچہ کشید کرتے ہیں 2024 مئی 1 سے اور 7 مئی کے درمیان، اور کیپریکون کا جب ذائچہ کشید کیا اور ہم نے آپ کے ستارے دیکھے کہ کس پوزیشن میں ہے، تو یہ ہفتہ آپ کا ملے جلے اثرات کا حامل ہے، لیکن اس ہفتے کے آخری ایام آپ کے لیے بہت زیادہ طاقتور ہیں، بہت زیادہ آپ کو فائدہ دے رہے ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ کچھ ستارے آپ کے بہت بہترین پوزیشن میں ہیں، لیکن آپ دیکھیں گے کہ ان دنوں میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ زحل ایک تو اچھی پوزیشن میں ہے اور برج حوت میں ہے۔ جب یہ یہاں پر ہوگا تو فائدے ہی فائدہ دے گا، یعنی کہ انعامی معاملات، مالی معاملات آپ کے بہتر کر دے گا، مفت کی دولت کے ذرائع کھولے گا اور آپ کے الجھے ہوئے معاملات کو سلجھانے کی طرف لے کر جائے گا۔ مالی اسکیموں میں آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ ان دنوں میں آپ کی صحت بھی بہتر رہنے کے امکانات ہیں، اور جب آپ کی صحت بہتر ہوگی تو آپ کچھ فیصلے بھی اچھے طریقے سے کر سکیں گے۔ بگڑے ہوئے معاملات سلجھانے کا یہ وقت ہے، بجائے اس کے کہ اپنے معاملات کو مزید بگاڑتے جائیں اور پھر آپ پریشان رہیں اور اپنے اوپر ٹینشن ڈپریشن کو مسلط کر لیں۔ جو واقعہ اور جو خدشہ ابھی ہوا ہی نہیں ہے تو اس سے آپ نہ ڈریں اور آپ اپنی منزل کی طرف بڑھتے جائیں، اور جو ہو چکا ہے اور جو گزر چکا ہے اس کو آپ پیچھے چھوڑ دیں اور آپ اپنی منزل کی طرف آگے بڑھتے جائیں، تو انشاءاللہ تعالی جیت آپ کی ہے۔ اس ہفتے کے آخری جو ایام ہیں یعنی کہ 5، 6 اور 7 مئی یہ آپ کے لیے اہم ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ 7 مئی کو آپ کے برج کا حاکم سیارہ، اور یہ 7 مئی کو غالباً یہ منگل کا دن ہے، منگل کا دن ہے 7 مئی کو، تو آپ کے برج کا حاکم سیارہ زحل سیارہ شمس کے ساتھ نظر تسدیس قائم کرا ہے۔ یہ بہت زبردست قسم کی پاورفل نظر ہے۔ اس کے تحت عزت، مال، دولت، شہرت سب کچھ آپ کو مل سکتا ہے۔ تھوڑی سی آپ محنت کریں گے، تھوڑا سا آپ اللہ سے دعا بھی کریں گے اور اللہ سے مدد مانگیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے معاملی معاملات بہتر سے بہترین کی طرف آ جائیں گے، اور آپ جو بھی منصوبہ بندی کریں گے ان دنوں میں تو اس سے آپ کو فائدہ ہی فائدہ ملے گا۔ یہ وہ ایام ہے کہ جب اگر آپ کسی سے کوئی رقم وصول کرنا چاہیں تو یہ آپ کو بھرپور فیور دیتے ہیں۔ اگر آپ نے کہیں پر انویسٹمنٹ کی شیئرز کے کاروبار میں اور یا اسی طریقے سے دوسرے اپنے ہی کاروبار میں اگر آپ نے کہیں پر کچھ رقم انویسٹ کی تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ یہ ایام ایسے ہیں کہ آپ زمین جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے بھی آپ کو بھرپور فیور دے رہے ہیں، یعنی کہ یہ دن آپ کو بھرپور طریقے سے ہر لحاظ سے فائدہ ہی فائدہ دے رہے ہیں۔ یہ تھا برج جدی کے لیے، کیپریکون کے لیے، کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ برج دلو اور ایکیورس جسے کہا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ زحل ہے، اور آپ کا ذائچہ کشید کرتے ہیں جو کہ ہمارے پاس ہے 1 سے 7 مئی 2024 کا، اور اس ذائچے میں دیکھتے ہیں کہ معاملات تو آپ کے فیور میں ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے بہت اچھا جا رہا ہے، بہت ساری اچھی خبریں دے رہا ہے۔ آپ کے ستارہ جو حاکم سیارہ ہے زحل سیٹرن جسے کہا جاتا ہے، وہ پائسس میں اس وقت ہے، اور جب یہ پائسس میں یہاں پر ہے تو یہ تو بہت زیادہ بہترین قسم کے آپ کے اشارات اور معاملات اور بہتری کی طرف ہی اشارے دے رہا ہے، چونکہ یہ گزشتہ چند ماہ آپ کے برج میں رہا، یعنی کہ 2.5 سال کا عرصہ تقریباً برج دلو میں رہا، اور پھر یہ جب اس نے اپنا برج شفٹ کیا اور یہ تو آپ کو یہاں پر یہ اچھے زیادہ فائدے دے رہا ہے، یعنی کہ مالی معاملات آپ کے بہتری کی طرف جا سکتے ہیں ان دنوں میں۔ اگر کوئی آپ خریداری کرنا چاہتے ہیں، مہنگی قسم کی شے کوئی خریدنا چاہتے ہیں، عمارت یعنی کہ اگر آپ جائیداد پراپرٹی کچھ خریدنا چاہیں یا الیکٹرانکس کی اشیاء خریدنا چاہیں تو یہ دن آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ ایسے افراد جن کا تعلق برج دلو سے ہے اور ان کی صحت پہلے گزشتہ دنوں کچھ خراب تھی تو ان کی صحت بھی ان دنوں میں بہتر ہو سکتی ہے۔
बिगड़े मामलात को सुलझाने का ये भरपूर हफ्ता है, माली फ़ायदे हासिल करने का भरपूर हफ्ता है। कारोबार में आप नई जिद्दत ला सकते हैं, लेकिन इन दिनों में एक एहतियात ये ज़रूर करेंगे कि मुलाजमीन पर भरोसा ना करें और मुलाजमीन के सर पर आप सब कुछ ना छोड़ें। ख़ास तौर से माली मामलात के बारे में आप बहुत ज़्यादा चौकन्ने हो जाएं तो आप किसी भी माली परेशानी से बच सकते हैं। इन दिनों में किया गया सफ़र आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होता है और तफरीही मकामात पर आप जाने के लिए तैयार हैं तो आप बिल्कुल जाएं और आप पहले से ज़्यादा अपने आप को फ़्रेश महसूस करेंगे। ये अयाम ऐसे कि अहल खाना के साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें, खुसूसन शरीक हयात के साथ आपके मामलात इन दिनों में हमें बेहतर नज़र आ रहे हैं। और इस हफ्ते के बिल्कुल आखिरी अयाम जो हैं यानी कि 5, 6 और 7 मई ये आपके लिए फेवरेबल हैं। वजह उसकी ये है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल सैयारा शम्स के साथ एक ऐसा एंगल बना रहा है, एक ऐसा जाविया बना रहा है, वहाँ से जो एनर्जी आएगी तो वो आपके माली मामलात को बेहतर करेगी। इज़्ज़त, माल, दौलत, शोहरत इन सब को फ़ायदा पहुँचाएगी। और इन दिनों में आप अगर कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहें या मकान की तामीर करना चाहें या आप किसी मकान में शिफ्ट होना चाहें तो ये दिन आपके लिए बहुत फेवरेबल हैं और इन दिनों से आप भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। और सदका की जानिब ज़रूर ध्यान दें। सदका हम हमेशा बताते आए हैं कि 7 रंग के सियाह अनाज आपका सदका बनता है और इसकी डिटेल हमने कई बार अपनी वीडियो में बताई है, तो आप उसके मुताबिक सदका ज़रूर दे दिया करें। और अल्लाह ताला आप पर रहमतें और आसानियाँ ही आसानियाँ पैदा फरमाए। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज हौद और जिसे पाइसिस कहा जाता है और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा जुपिटर मुश्तरी है। और देखते हैं कि इन दिनों में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी किन हालात और मामलात से गुजर रहा है। आप जायचा आपका कशीद करते हैं जो कि 1 से 7 मई के दरमियान में है और ये 2024 का जायचा है। और देखा जाए कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा किन हालात और किन मामलात से गुजर रहा है तो देखते हैं कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा इन दिनों में बेहतर पोजीशन में है, लेकिन आपके लिए ये हफ़्ता संभल जाने का है। यानी कि ऐसे यह हफ़्ता आपको बड़ा मोहतात रहकर गुजारना होगा। फ़ायदे तो हैं इस हफ़्ते में, लेकिन कुछ नुकसानात की जानिब भी इशारे दिए जा रहे हैं। इन दिनों में आपको बहुत संभल कर गुजारना होगा ये दिन, क्योंकि कुछ ऐसे मसाइल हैं जो कि कभी आपने सोचे नहीं थे और अब आपके सर पर खड़े हुए। अचानक से कोई ना कोई मसला खड़ा हो सकता है और ऐसा मसला खड़ा हो सकता है कि जिसमें आपके परेशानी का जो कि बाइस बन सकता है। इन दिनों में आप बड़े तहम्मुल मिजाजी से और नरम मिजाजी से और नरम रवैया से अपने मामलात को देखें और अपने मसाइल को सुलझाने की कोशिश करें। तलखी, ज़ुबान की ज़्यादती या सख्ती आपके मसाइल को मज़ीद आपके लिए परेशान कुन बना सकती है। ये दिन ऐसे हैं कि अवामी तकरीबात में भी आपको जाने का मौका मिल सकता है, अज़ीज़ अकारीब के साथ भी आपको मिल बैठने का मौका मिल सकता है, जहाँ पर आपकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा। ये हफ़्ता किसी किस्म की जायदाद ख़रीदने के लिए भी मुनासिब है। ये दिन इशारा दे रहे हैं कि आप अपने मुलाज़मीन पर ज़रा नरम हाथ रखें और नरमी के साथ उनके साथ पेश आए, उनकी माली मदद करें। एक ऐसा शख्स है जो कि आपकी माली इमदाद का मुंतज़िर है और आपके लिए वो दुआ गो भी है और आपकी माली मदद भी चाहता है। आपके हर तरह से वो फेवरेबल है। वो शख्स आपके लिए कहीं पर कोई नुकसान नहीं है उससे, तो आप उसके करीब जाएं, उसके पास बैठकर उसकी दिलजोई भी करें और फिर उसकी जिस हद तक हो सकता है उसकी मदद करें। यह हफ़्ता आपको इशारे दे रहे हैं कि नए कारोबार के लिए तो इस हफ़्ते के आखिरी दिन जो हैं वो बेहतर हैं, लेकिन शुरू के अयाम कुछ अच्छे नहीं हैं और ऐसे मसाइल जो कि हल तलब हैं तो फ़िल वक्त अगर आप इनको किसी दूसरे दिनों में डाल दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। शोहरत में इन दिनों में आपके गैर मामूली इजाफे के इम्कान है। दौरान सफ़र आप एहतियात करें, खुदा न खास्ता कोई नुकसान का अंदेशा है। और अगर सफ़र करना चाहते हैं तो फिर आप दरूद पाक पढ़कर सदका देकर फिर आप सफ़र करें तो आप आने वाले किसी भी नुकसान से बच सकते हैं। ख़वातीन इन दिनों में हल्के रंगों का इस्तेमाल करें और फिल वक्त आप अगर कोई मशीनरी ख़रीदना चाहती हैं, कोई ज्वेलरी ख़रीदना चाहती हैं, कोई कीमती लिबास ख़रीदना चाहते हैं तो फिर वक्त आप ये इरादा मुलतवी कर दें और फिर अगले किसी दिन पर आप रखें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा।
इन दिनों में आप जुमेरात का सदका ज़रूर दें, जो कि आपके बुर्ज के मुताबिक बनता है। और हमने कई बार बताया कि इन दिनों में अगर आप शक्कर आप कीड़े मकोड़ों को डाल दिया करें, और जुमेरात का दिन आपका सदक़े का बनता है 1:15 से 2 बजे तक, तो ये आपको सदका मुख्तलिफ़ किस्म की परेशानी, बीमारी और सख्तियों से बचाएगा। और आप इन दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक का विर्द रखें, तो अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएगा। ये था बुर्ज हौत यानी पाइसिस के लिए कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला हम सब का रूहानी मिजाज इसी तरह से बरकरार रखे, और अल्लाह ताला दुख से, दर्द से, बीमारी, रंजोला, मुसीबत, हादसा, परेशानी, जादू, सहर और हसद से महफूज रखें। अल्लाह हाफिज़। इस वीडियो के इख्तिताम पर आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके।